बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। चीन भारत कशीदगी में कमी। दोनों मुल्कों ने सरहद से कई फौजियों को वापस बुला लिया। अगले चंद रोज में मजीद मुज़ाकरात का ऐलान। शहबाज शरीफ भी कोरोना वायरस का शिकार। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का बिल गेट्स से टेलीफोनिक राब्ता, अहम अमूर पर तबादला ख्याल। पेट्रोल की जखीरा अंदोजी में मुलव्वस कंपनियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का इम्कान। अमेरिकी जंगी तैयारों ने 4 रूसी बमबार तैयारे फजा में रोक लिए। पाकिस्तान को चीन और सऊदी अरब से बड़ा रिलीफ मिल गया। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने 41 सूबों के गवर्नर तब्दील कर दिए। फौज के 400 से जायद अहलकारों की गिरफ्तारी के भी अहकामात। मौजूदा सूरत हाल में भारत से बातचीत की कोई गुंजाइश नहीं। पाकिस्तान ने वाज़िया और दो टोक ऐलान कर दिया। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज़ को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आराह का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। इंडिया और चीन के दरमियान सरहदी तनाज़े को हल करने के सिलसिले में जारी मुज़ाकरात के दौरान मस्बत पेशरफ सामने आई है। खबरसां अदारे रॉयटर्स के मुताबिक इंडियन हकाम ने बताया है कि दोनों ममालिक की जानिब से लद्दाख सेक्टर में तैनात फौजियों में कमी करने से कशीदगी में भी कमी पैदा हुई है। दूसरी तरफ चीनी वजारत खारजा के तर्जमान का कहना है कि दोनों ममालिक के सफारती और अस्करी अदारे सरहदी तनाज़े को हल करने के लिए राब्ते में थे और इत्तफाक राय पर पहुंच गए हैं। चीन और इंडिया के दरमियान लद्दाख की सरहद पर रवा साल अप्रैल से कशीदगी जारी है, जहां दोनों ममालिक के सैकड़ों फौजी तैनात हैं। चीन ने इंडिया के मुतनाज़ा सरहदी इलाके में सड़कें बनाने पर इतराफ़ किया था। इंडियन अहदेदारों के मुताबिक कशीदगी को कम करने के लिए दोनों ममालिक के दरमियान जारी बातचीत में मस्बत पेशरफ्त सामने आई है। गुज़िश्ता कई हफ्तों से दोनों ममालिक के दरमियान जारी कशीदगी में इंडिया और चीन की अफवाज के दरमियान झड़पें भी हुई हैं, जिसमें मुतअद्दिद फौजी जख्मी हो गए थे। दोनों ममालिक ने कशीदगी को कम करने के लिए अगरचे सरहद पर तैनात फौजियों की तादाद में कमी की है, ताहम टैंक्स और बख्तरबंद गाड़ियों की भारी तादाद अभी भी यहाँ मौजूद है। इंडियन एहलकार ने रॉयटर्स को बताया है कि अगले चंद हफ्तों में बातचीत के जरिए मामले को मजीद सुलझाने की कोशिश की जाएगी। 2007 में डोकलाम के मकाम पर इंडिया और चीन के माबैन कशीदगी पैदा हुई, जो तकरीबन 3 माह तक जारी रही थी। इंडिया ने डोकलाम में चीन की जानिब से सड़कें बनाने की कोशिश के खिलाफ एहतजाज किया था। इंडिया और चीन की सरहद दुनिया की तवील तरीन सरहदों में से एक है, जहां 1962 में दोनों ममालिक के दरमियान जंग भी हो चुकी है, जिसके नतीजे में चीन ने अक्साई चीन के इलाके पर कब्जा कर लिया था। लद्दाख के बाज़ इलाकों को चीन अपना हिस्सा मानता है और अक्साई चीन के इलाके को खाली कराने से इनकारी है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ भी कोरोना वायरस का शिकार हो गए। अता तारड़ ने तस्दीक करते हुए शहबाज शरीफ को नैब में तलब करके इनकी जिंदगी को खतरे में डाला गया। उनका कहना है कि इनको कुछ हुआ तो इमरान नियाजी और नैब जिम्मेदार होंगे। तफसीलात के मुताबिक अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का कोरोना टेस्ट मस्बत आ गया, जिसके बाद उन्होंने मॉडल टाउन रहायशगाह पर खुद को करंटीना कर लिया है। रहनुमा अता तारड़ ने इस बात की तस्दीक करते हुए कहा है कि कौम से दुआओं की दरख्वास्त है, अल्लाह ताला शहबाज शरीफ को जल्द सेहतयाब करे। अता तारड़ का कहना है कि शहबाज शरीफ को नैब में तलब करके इनकी जिंदगी को खतरे में डाला गया है। वो कैंसर के मर्ज में मुब्तला हैं। ये मुतअद्दिद बार नैब को बताया गया है कि शहबाज शरीफ की कुव्वत मदाफियत आम लोगों की निस्बत बहुत कम है। याद रहे, इससे कबल मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शाहिद खकान अब्बासी, एहसन इकबाल और मरियम औरंगजेब के भी कोरोना टेस्ट मस्बत आ चुके हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। माइक्रोसॉफ्ट के बानी बिल गेट्स ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से टेलीफोनिक गुफ्तगू करते हुए कहा है कि पाक फौज सिक्योरिटी और मॉनिटरिंग के हवाले से मौसर किरदार अदा कर रही है। तफसीलात के मुताबिक DGISPR ने कहा है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से माइक्रोसॉफ्ट के बानी बिल गेट्स ने टेलीफोनिक राब्ता किया है। बातचीत के दौरान बिल गेट्स ने
پاکستان میں انسداد پولیو مہم پر تبادلہ خیال کیا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے بل گیٹس کی جانب سے پاک فوج کے اقدامات کی تعریف کا جواب دیتے ہوئے کہا ہے کہ پاک فوج کی یہ قومی ذمہ داری ہے۔ صحت عامہ کے حوالے سے پاک فوج اپنا بھرپور کردار ادا کر رہی ہے۔ قمر جاوید باجوہ کا کہنا تھا کہ ہیلتھ سیکٹر ورکرز انسداد پولیو مہم میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں اور انسداد پولیو مہم کے ورکرز کرونا وبا میں بھی پیش ہے۔ آرمی چیف کا کہنا تھا کہ کرونا کے باوجود آئندہ چند ہفتوں میں انسداد پولیو مہم شروع کی جائے گی۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کا کہنا تھا کہ ٹیلی فونک گفتگو کے دوران کرونا وبا کے خطرے پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا اور کرونا سے متعلق آگاہی کی فراہمی اور ٹیکنالوجی کے استعمال پر بھی گفتگو کی گئی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے پیٹرولیم بحران کے ذمہ داران کے خلاف سخت فیصلوں کی منظوری دے دی۔ تفصیلات کے مطابق وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت پیٹرولیم کی قلت پر ہنگامی اجلاس ہوا۔ وزیر اعظم نے وفاقی وزیر عمر ایوب اور معاون خصوصی ندیم بابر کو طلب کیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ہنگامی اجلاس کے دوران وزیر اعظم نے وفاقی وزیر عمر ایوب اور ندیم بابر سے پیٹرولیم بحران پر قابو پانے کے لیے ہنگامی اقدامات پر استفسار کیا۔ اجلاس میں وزیر اعظم نے پیٹرولیم کے ذمہ داران کے خلاف سخت فیصلوں کی منظوری دے دی، جس کے بعد پیٹرولیم کی ذخیرہ اندوزی میں ملوث کمپنیوں کے خلاف کارروائی کا امکان ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکی جنگی طیاروں نے 4 روسی بمبار طیاروں کو فضا میں روک لیا اور ساتھ لے گئے۔ غیر ملکی خبرساں ادارے روسی وزارت دفاع کا کہنا ہے کہ امریکی فائٹر جیٹ نے 4 روسی بمباروں کو مشترکہ سرحد کے قریب غیر جانبدار پانیوں کے اوپر روکا اور اپنے جھلوں میں ساتھ لے گئے۔ مذکورہ روسی طیارے جوہری ہتھیار لے جانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ خبرساں ایجنسی کے مطابق انہیں الاسکا کے قریب دیکھا گیا تھا اور پھر امریکی طیاروں نے انہیں روک لیا۔ روسی ڈیفنس منسٹری کا کہنا تھا کہ طیارے معمول کی پرواز پر تھے۔ روس کا یہ بھی کہنا تھا کہ ان کے بمبار طیارے 11 گھنٹوں کی پرواز پر تھے اور بین الاقوامی قانون کے مطابق اڑان بھر رہے تھے۔ پھر پرواز کے دوران الاسکا کے قریب کسی موقع پر امریکی F-22 فائٹر جیٹ انہیں اپنے ساتھ لے گئے۔ روسی وزارت دفاع نے غیر ملکی میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ روسی طیارے معمول کی پرواز پر نیوٹرل سمندری علاقے کے اوپر تھے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ سعودی عرب اور چین بھی پاکستان کے قرضوں کی ادائیگی مؤخر کرنے پر رضامند ہو گیا۔ تفصیلات کے مطابق پیرس کلب کے بعد سعودی عرب اور چین نے بھی 1 مئی سے 31 دسمبر تک پاکستان کے قرضوں کی ادائیگی مؤخر کرنے کی یقین دہانی کروا دی۔ ذرائع کے مطابق قرضوں کی ادائیگی یا مؤخر ہونے سے پاکستان کو مجموعی طور پر 1 ارب 80 کروڑ ڈالرز کا ریلیف ملے گا اور اس سلسلے میں باقاعدہ اعلان آئندہ ہفتے کیا جائے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ترکی کے صدر رجب طیب ایردوان نے 41 صوبوں میں نئے گورنروں کا تقرر کیا ہے۔ سرکاری حکم نامے کے مطابق ان میں 23 گورنروں کے صوبوں کو تبدیل کیا گیا ہے جبکہ 18 نئے گورنروں کا تقرر عمل میں لایا گیا ہے۔ ترکی میں کل 81 صوبے ہیں۔ ترکی کے حکام نے فوج کے 414 اہلکاروں کی گرفتاری کے احکامات بھی جاری کیے۔ گرفتار کیے جانے والے فوجی اہلکاروں پر شبہ ہے کہ ان کے روابط فتح اللہ گولن نیٹ ورک سے ہیں۔ انقرہ الزام عائد کرتا ہے کہ 2016 میں ناکام فوجی بغاوت کی کوشش میں منصوبہ بندی اس نیٹ ورک نے کی۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ بھارت اپنے مسائل سے توجہ ہٹانے کے لیے مسلسل سیز فائر کی خلاف ورزیاں کر رہا ہے۔ ایک انٹرویو میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ بھارت نے جو کشمیریوں سے رویہ روا رکھا ہوا ہے، اس صورتحال میں بھارت سے بات چیت کی کوئی گنجائش نہیں ہے اور دنیا بھر میں کشمیر پر بات کرنے ہمیں کوئی نہیں روک سکتا۔ انہوں نے کہا ہے کہ بھارت میں کرونا وائرس کی صورتحال بہت پیچیدہ ہو گئی ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ دنیا بھر میں بھارتی پالیسی پر تنقید کی جا رہی ہے
اور انہوں نے کہا ہے کہ بھارت مسلسل LOC پر سیز فائر معاہدے کی خلاف ورزیاں کر رہا ہے، جس کا مقصد اپنے اندرونی مسائل سے دنیا کی توجہ ہٹانا ہے۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔ پاکستان آرمی پائندہ باد۔